आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मैमूना। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने सिडनी में ऑस्ट्रेलिया के सीईओज और सरकर्दा अवामी शख्सियात से मुलाकात की है। श्रीनगर में G20 सयाहती वर्किंग ग्रुप की 5 तरजीही निकात की तौसीक की गई है। बैंकों में 2000 रुपए के नोटों को बदलने का अमल आज से शुरू हो गया है और आईपीएल क्रिकेट में आज शाम चेन्नई में पहले क्वालिफाइंग मैच में दिफाई चैंपियन गुजरात टाइटंस का मुकाबला चेन्नई सुपर किंग्स से होगा। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज सिडनी में ऑस्ट्रेलिया के सीईओज के साथ मीटिंग की। अपनी पहली मीटिंग में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने डॉक्टर एंड्रयू फॉरेस्ट के साथ मीटिंग की, जो फोर्टेस्क्यू मेटल्स ग्रुप और फोर्टेस्क्यू फ्यूचर इंडस्ट्रीज के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन और बानी हैं। वज़ारत-ए-ख़ारजा के तर्जुमान अरिंदम बागची ने एक ट्वीट में कहा कि जनाब मोदी और डॉक्टर एंड्रयू फॉरेस्ट ने भारतीय कंपनियों के लिए मौक़े के बारे में तबादला ख्याल किया ताकि इंडियन ग्रीन हाइड्रोजन मिशन के तहत काबिले तजदीद तवानाई के शोबे में फोर्टेस्क्यू के साथ इश्तराक किया जा सके। वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने ऑस्ट्रेलियन सुपर के चीफ एग्जीक्यूटिव पॉल श्रोडर के साथ भी बातचीत की। अपनी तीसरी मीटिंग में वज़ीर-ए-आज़म ने हैनकॉक प्रोस्पेक्टिंग ग्रुप और रॉय हिल एंड एस किडमैन एंड कंपनी के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन जॉर्जिना होप रिनहार्ट एओ से मुलाकात की। वज़ीर-ए-आज़म ने कानकुनी और मादनियात के शोबे में टेक्नोलॉजी सरमायाकारी और हुनरमंदी के साथ शराकत दारी के लिए मोहतरमा जॉर्जिना को मदऊ किया। नामानिगारों से बात करते हुए जॉर्जिना हॉप रिनहार्ट ने जबरदस्त इक़्तिसादी तरक्की के लिए वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की कोशिशों की सताइश की। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने सिडनी में ऑस्ट्रेलिया में बरसरे कार सरकर्दा अवामी शख्सियात से मुलाकात की है। इन शख्सियात का ताल्लुक साइंस, मसनूई ज़हानत, आर्ट और मौसीकी और समाजी खिदमात वगैरह से है। वज़ारत-ए-ख़ारजा के तर्जुमान अरिंदम बागची ने एक ट्वीट में बताया कि इन अवामी शख्सियात से मुलाकात के नतीजे में दोनों मुल्कों के अवाम के दरमियान सकाफती और दीगर राब्तों को फ़रोग़ देने में मदद मिलेगी। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर-ए-आज़म एंथनी एल्बनीज़ के साथ दोतरफा मीटिंग करेंगे। कल उनके ऑस्ट्रेलियाई दौरे के सिलसिले में मीडिया से बात करते हुए खारजा सेक्रेटरी विनय मोहन क्वात्रा ने कहा कि ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर-ए-आज़म जनाब मोदी के लिए एक ज़ियाफ़त की मेज़बानी करेंगे। उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म ऑस्ट्रेलिया के गवर्नर जनरल डेविड हार्ले से भी मुलाकात करेंगे। जनाब मोदी अपने 3 मुल्कों के दौरे पर सिडनी पहुंच चुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान दोतरफा ताल्लुकात को तेजी से बढ़ती हुई भारतीय बिरादरी से तक़वियत मिल रही है, जो दोनों मुल्कों के माबैन एक मजबूत पुल का काम कर रही है। द ऑस्ट्रेलियन अखबार के साथ एक इंटरव्यू में जनाब मोदी ने कहा कि अवाम से अवाम का राब्ता दोनों मुल्कों के दरमियान शराकत दारी का एक मजबूत सुतून है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि वो ऑस्ट्रेलिया के साथ भारत के रिश्तों को अगली सतह तक ले जाना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि दोनों मुल्कों के दरमियान करीबी दिफाई और सिक्योरिटी राब्ते एक खुले और आज़ाद बहरुल काहिल को यकीनी बनाने में मदद करेंगे। जनाब मोदी ने इस बात की तरदीद की कि रूस की तनकीद करने से भारत के इनकार से दोतरफा ताल्लुकात पर कोई असर पड़ेगा, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया यूक्रेन के साथ रूस की जंग पर नुक्ताचीनी करता रहा है। उन्होंने कहा कि भारत और ऑस्ट्रेलिया ने दिफा, सिक्योरिटी, सरमायाकारी, तालीम, पानी, आबो हवा की तब्दीली और काबिले तजदीद तवानाई, खेलों, साइंस, हिफ़्ज़ान सेहत और सकाफत जैसे शोबों में नुमायां पेशरफ्त की है। जम्मू कश्मीर में आज बाकायदा ग्रुप G20 के सयाहत से मुतालिक तीसरे वर्किंग ग्रुप का बाकायदा इफ्तिताह किया गया। इस मीटिंग में 5 तरजीही नुकात की तौसीक की गई है। इस मौके पर सयाहत और सकाफत के मरकजी वजीर जी किशन रेड्डी, वज़ीर-ए-आज़म के दफ्तर में वज़ीर मुमलिकत डॉक्टर जितेंद्र सिंह, जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा, सयाहत और सकाफत के वज़ीर मुमलिकत अजय भट्ट, ग्रुप 20 के शेरपा अमिताभ कांत और दीगर शख्सियात मौजूद थीं।
اپنی تقریر میں سیاحت اور ثقافت کے وزیر جی کشن ریڈی نے کہا کہ بھارت سرکار نے گروپ 20 کے سبھی ملکوں اور دیگر متعلقہ اداروں کے ساتھ مل کر کام کرنے کا تہیہ کر رکھا ہے تاکہ سیاحت کے شعبے کی لگاتار ترقی کو یقینی بنایا جا سکے۔ وزیر اعظم کے دفتر میں وزیر مملکت ڈاکٹر جتیندر سنگھ نے کہا کہ روایتی سیر و سیاحت کے علاوہ کشمیر میں سائنس اور زرعی سیاحت کی بھی زبردست گنجائش موجود ہے۔ اس موقع پر بھارت کے گروپ 20 کے شیرپا امیتابھ کانت، گروپ 20 کے اعلی رابطہ کار ہرش وردھن شرنگلا اور سیاحت کے محکمے میں سیکریٹری اروند سنگھ نے بھی اظہار خیال کیا۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ تجارت اور سرمایہ کاری ورکنگ گروپ کی دوسری میٹنگ بھارت کی G20 کی صدارت میں آج بنگلورو میں شروع ہوگی۔ 3 روزہ تقریب میں G20 کے ملکوں، مدعو کیے گئے ملکوں، علاقائی اور بین الاقوامی تنظیموں کے 75 مندوبین شرکت کریں گے۔ تجارت اور سرمایہ کاری کی ورکنگ گروپ کی پہلی میٹنگ ممبئی میں ہوئی تھی، جبکہ دوسری میٹنگ بنگلورو میں آج شروع ہو رہی ہے، جس میں بین الاقوامی تجارت اور سرمایہ کاری سے متعلق امور پر حل تلاش کرنے کے بارے میں مذاکرات کیے جائیں گے۔ میٹنگ کے موقع پر سب کی شمولیت والی ترقی اور لچکدار تجارت میں ٹیکنالوجی کے رول پر سیمینار آج منعقد ہوگا۔ اس سیمینار کا افتتاح کامرس و صنعت کے مرکزی وزیر مملکت سوم پرکاش کریں گے۔ وہ کلیدی خطبہ بھی دیں گے۔ کامرس کے محکمے میں سیکریٹری سنیل برتوال سیمینار میں وفود سے خطاب بھی کریں گے۔ کرناٹک قانون ساز اسمبلی کے 9 منتخبہ اراکین اسمبلی کی ایوان زیریں کے ممبران کے طور پر حلف برداری آج بھی جاری رہے گی۔ بنگلورو میں کل 3 روزہ اجلاس شروع ہونے کے بعد سے تمام 224 ممبران کی حلف برداری کا عمل جاری ہے۔ عالمی صحت تنظیم WHO نے افغانستان میں ڈینگی بخار کے واقعات بڑھنے کے بارے میں تشویش کا اظہار کیا ہے۔ تنظیم کا کہنا ہے کہ اس کا طبی عملہ اس بیماری سے نمٹنے کے لیے پوری طرح تیار ہے۔ WHO نے بتایا ہے کہ موسم برسات کے آنے کے ساتھ اس مرض میں اور تیزی آنے کا اندیشہ ہے۔ اسی دوران 65 خواتین کے 12 پیشہ ور گروپ 3 روزہ پروگرام میں حصہ لے رہے ہیں۔ یہ پروگرام ڈینگی کے مریضوں سے نمٹنے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ ملک بھر کے بینکوں میں 2000 روپے کے نوٹ بدلنے کا عمل آج سے شروع ہو رہا ہے۔ ریزرو بینک آف انڈیا نے کل ایک سرکولر جاری کر کے بینکوں کو ہدایت دی تھی کہ وہ 2000 روپے کے بدلے گئے نوٹوں کی رقم اور کھاتوں میں جمع کرائے گئے نوٹوں کی رقم کے بارے میں روزانہ کی بنیاد پر پوری تفصیلات کا ریکارڈ رکھیں۔ مرکزی بینک نے کہا ہے کہ جب بھی ضرورت ہوگی بینکوں کو یہ جانکاری دستیاب کرانی ہوگی۔ سرکولر میں RBI نے کہا ہے کہ ملک بھر میں بینکوں کے کاؤنٹروں پر 2000 روپے کے نوٹوں کو تبدیل کرنے کی سہولت عوام کو معمول کے مطابق فراہم کی جانی چاہیے۔ اس سے پہلے RBI نے 19 مئی کو 2000 روپے کے نوٹ کا چلن بند کرنے کا اعلان کیا تھا۔ مرکزی حکومت نے سال 2016 میں 500 اور 1000 کے نوٹ کا چلن بند کرنے کے بعد 2000 روپے کا نوٹ جاری کیا تھا۔ وزارت تعلیم اور امریکی محکمہ خارجہ نے آج تعلیم اور ہنرمندی پر ورچوئل وسیلے سے ایک بھارتی امریکی ورکنگ گروپ کا آغاز کیا ہے۔ اس اقدام کا مقصد تعلیم اور ہنرمندی کے شعبوں میں دونوں ممالک کے درمیان تعاون کو فروغ دینا ہے۔ وزارت تعلیم میں عالمی تعاون کے شعبے کی جوائنٹ سیکریٹری نیتا پرساد اور امریکہ میں جنوب اور وسطی ایشیائی امور کے بیورو کے اسسٹنٹ آف اسٹیٹ ڈونالڈ لو نے مشترکہ طور پر ورکنگ گروپ کی صدارت کی۔ IPL کرکٹ میں آج چنئی کے ایم اے چدمبرم اسٹیڈیم میں دفاعی چیمپئن گجرات ٹائٹنز کی ٹیم پہلے کوالیفائر میچ میں چنئی سپر کنگز کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہے۔ یہ میچ آج شام 7:30 بجے کھیلا جائے گا۔ کل ایلیمنیٹر مرحلے میں ممبئی انڈینز اور لکھنؤ سپر جائنٹس آمنے سامنے ہوں گے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے سڈنی میں آسٹریلیا کے CEOs اور سرکردہ عوامی شخصیات سے ملاقات کی ہے۔ سری نگر میں G20 سیاحتی ورکنگ گروپ کی 5 ترجیحی نکات کی توثیق کی گئی ہے۔ بینکوں میں 2000 روپے کے نوٹوں کو بدلنے کا عمل آج سے شروع ہو گیا ہے۔ اور IPL کرکٹ میں آج شام چنئی میں پہلے کوالیفائنگ میچ میں دفاعی چیمپئن گجرات ٹائٹنز کا مقابلہ چنئی سپر کنگز سے ہوگا۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔